नहीं रहा, मैं कह रहा हूँ कि 28 की आयत कितने सालों बाद आई? कंटिन्यूटी कौन सी आयत? 4 की 28 कितने सालों बाद आई? 27 कितने सालों बाद आई 24 के? इसके लिए अलग से कुछ नहीं मिलता कि कुछ आयतें होती है ना कि पूरे सूरह के अलग नाजिल हुई, तो उनके लिए अलग से मिल जाता है कि मतलब ये आप क्लेम ही नहीं मार सकते अपने पास से, बिकॉज ये क्लेम आपका है। हम स्कॉलर के एग्रीमेंट से चलेंगे कि वो क्या मानते हैं। नहीं आप चले ना, सलमान भाई मैंने आपको बहुत दफा ये बात बताई हुई है। मैंने कब मना किया? देखिए आपके पास जब इल्म ही नहीं है, आई एम सॉरी टू से, आप अच्छी बात करते हैं इसलिए, लेकिन चंद एक बातें में आप जलेबी बहुत ज्यादा बनाने की कोशिश करते हैं। आप मुझे बता रहे हैं जलेबी पूरी तो बना रहे, जलेबी पूरी बात बनाइएगा, अब जलेबी मैं बनने नहीं दूंगा आज। आप मुझे बता रहे हैं बनने देंगे यार, ये तो आज नहीं बनने दूंगा। आप मुझे बता रहे हैं कुर्तुबी गलत, इब्ने कतीर गलत, जलालैन गलत, तिबरी गलत, इवन आपके आजकल के जो मौलाना मौदूदी हैं वो गलत, और सारे के सारे गलत। आप कुरान को इंटरप्रेट कर सकते हैं कुरान से, माशाल्लाह सर कुरानिस्ट हो गए, सुनना छोड़ दिए। मैंने तो नहीं बोला कुरानिस्ट हो गया, देखो ये मैं तो सही बुखारी के अंदर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 587 का रेफरेंस दिया कि नहीं दिया? बिल्कुल सही दिया। आप देखिए यहीं पकड़े रहिएगा बात को, मजा आएगा इसमें फिर बहुत। 587 के रेफरेंसेस है बात में, ठीक है ना? 587 सूरह मायदा, कहीं भी आप जनरल तारीख उठा के देख लें, बिल्कुल ये सेकंड लास्ट सूरह तौबा के आसपास। नहीं मैं ये नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ कि नबी पाक ने उसका रेफरेंस दिया कि नहीं दिया? नहीं, नबी पाक के नाम से रेफरेंस मौजूद है, नबी पाक ने नहीं दिया कोई नहीं बोल सकता। ओके ऑब्वियसली सर, किसी भी सूरत किसी भी मैं तो किसी को भी नहीं कह सकता, लेकिन असल में तो नबी पाक ने दिया है ना, नबी पाक नहीं कहा था। नबी पाक के नाम से रेफरेंस मौजूद है, उसने कहा कि नबी ने ये उसे कहा है, राइट? हाँ ये उसने कहा है ना, ठीक है। ऑब्वियसली सर देखिए, नबी ने किसी को कहा था तो उससे हदीस ट्रांसमिट होके आई है सारी की सारी। एक नहीं उससे ज्यादा भी है, मैं और बता रहा हूँ, और भी है, आपने दिखाई जो स्क्रीन पे आप मुझे ये बता रहे हैं। हाँ अब आपने कहा सूरह मायदा, आपको पता ना कि सूरह की जो ये ट्रांसमिशन है किस तरीके से हुई है, जो आपके रेवलेशन ऑर्डर है किस तरीके से बने हुए, राइट? हाँ ये तारीख से लाते हैं नहीं, ये रेवलेशन ऑर्डर बने हुए पहली आयत कब आई थी उसकी बेस के ऊपर। आपको पता है कि बाकी उसके अंदर की आयतों में उसके बेस के ऊपर नहीं होते, सिर्फ उसके बेस के ऊपर नहीं होते, उसके जो वाकयात आते हैं, कंटेंट आता है, उससे भी कभी-कभी आखिरी सूरत कुरान की कौन सी है? सूरह नस्र है। अच्छा वो आखिरी है कि सूरह तौबा आखिरी है? सूरह तौबा सेकंड लास्ट है, मोस्ट ऑफ द ओपिनियन। दैट्स द थिंग, सूरह तौबा सेकंड लास्ट नहीं है। सूरह तौबा का भी नज़ूल खत्म नहीं हुआ था कि सूरह 110 आ गई थी, और सूरह 110 के बाद सूरह तौबा की बाकी आयतें आई हैं। सो बेसिकली मैं यही कह रहा हूँ, मतवातर डिफरेंट टाइमों में डिफरेंट सूरह एक उसमें आ रही थी। एग्जैक्टली, और उसमें ये भी मिल जाएगा कि सूरह मायदा की वो वाली आयत है ये कि तुम्हारा दीन आज के लिए मुकम्मल हो गया, ये भी रिवायत मिल जाएगी। ठीक हो गया ना? अच्छा तो बेसिकली आप मुझे यही बता रहा हूँ मैं आपको कि ये डिफरेंट टाइमों में बाद में कुछ खिचड़ी बनाई गई आयतों की। किसने बनाई? आई डोंट नो, बिकॉज अभी सूरह तौबा भी कंप्लीट नहीं हुई थी। आपने पढ़ी होंगी ये वाले रेफरेंसेस भी कि हजूर की वफात होगी और पता नहीं लग रहा था कि सूरह तौबा को अरेंज किस तरह किया जाए। तो ये पढ़े हुआ ना आपने? ठीक है पढ़े, लेकिन ये उतना मजबूत नहीं है। ठीक है ओके कोई मसला नहीं, मजबूत वीक है सर, वीक ही है, लेकिन इस टाइप की भी चीज लिखी हुई है, राइट? हाँ लिखी है, बहुत सारी लिखी है। अच्छा नाउ द होल थिंग इज कि इस चीज से आप इनकार नहीं कर सकते हैं कि देयर इज अ बहुत बड़ा पंगा, राइट? सो हमें स्कॉलर्स की जरूरत है कि वो इसको इंटरप्रेट कैसे कर रहे हैं। मैं तो कह रहा हूँ पंगा आपका मान रहा है उसको। हाँ तो इसका मतलब है हमें स्कॉलर्स की जरूरत है इस चीज को इंटरप्रेट करने की, करेक्ट? दोबारा बोले, सॉरी आवाज आ गई। हमें स्कॉलर्स की जरूरत है चीजों को इंटरप्रेट करने के लिए, करेक्ट? नहीं इंटरप्रेट करने के लिए बिल्कुल जरूरत है, लेकिन सिर्फ उनको फाइनल अल्टीमेट मान लेंगे ये कोई जरूरी नहीं। अल्टीमेट मानना, अल्टीमेट कौन मान सकता है? इजमा के ऊपर अल्टीमेट हो गया ना। हाँ बस बात है। अब इसमें जैसे मुझे कुछ तो अब बेसिकली इजमा इस चीज के ऊपर है कि एक जमाने में मुता जायज था, करेक्ट? इजमा नहीं है, देखो इजमा खुद ये इस बात पे इजमा नहीं है कि मुझे इजमा नहीं है, तो मुझे ऐसा कोई बड़ा आलिम दिखाएं जो कहे कि मुता कभी भी अलाउड नहीं था, क्योंकि बुखारी और मुस्लिम की हदीसें हैं जिसमें मुता अलाउड था। आपको भी पता? अच्छा ये इससे इनकार कर रहे हैं क्या मुता था या नहीं था? नहीं वो कह रहे हैं इजमा में नहीं है, इजमा में नहीं है। सर कौन है जो कहता है कि नहीं है? अभी मैं देखो आदम भाई और साहिल भाई, मैं क्या कह रहा हूँ, मैं तो खुद मानता हूँ, मैं तो आपको ओपिनियन देने वाला, हालांकि उसकी वैल्यू नहीं है, लेकिन मैंने जनरली पहले जो एक एक्सेप्टेड वर्जन है वो बता दिया। नहीं मुझे आपकी पर्सनल ओपिनियन नहीं चाहिए, हमें नहीं चाहिए होती पर्सनल ओपिनियन, मुझे वो चाहिए होता है कि आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे, अगर आप स्पीकर्स को बुलाते हैं तो क्या ओपिनियन लेते हैं? नहीं आपका पर्सनल ना चाहिए, आप पूछ रहे हो ना कि आपको कैसा लगता है कि ये अच्छा है कि ये कैसा है आपके साथ, लोगों तो पर्सनल ओपिनियन लेते हो ना। नहीं वो आपसे पर्सनल ओपिनियन लेंगे आपसे जब हम पर्सनल क्वेश्चन करेंगे। राइट नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट मुता। जल्दी कर लेना, बहुत ठीक है
آپ دیکھیں آپ پہلے یہ بتائیں نا متا کیا نبی نے الاؤ نہیں کیا بقول آپ کے رائٹ؟ نہیں قرآن میں کہیں نہیں ہے نبی نے بھی الاؤ نہیں کیا اور سننا بخاری اور مسلم میں بھی نہیں ہے رائٹ؟ نہیں بخاری مسلم روایتیں موجود ہیں مسلم میں کہیں بھی ٹوٹل بول رہا ہوں روایتیں موجود ہیں بخاری مسلم میں اور جگہ بھی موجود ہیں. چلے ہم گولی مارتے ہیں جی قرآن پہ جاتے ہی نہیں ہم مسلم بخاری میں دیتے ہیں. آپ مان گے قرآن میں نہیں ہے آپ سننا مانتے ہیں کریکٹ؟ نہیں بالکل مانتے سننا اہل سنت والجماعت ہیں کریکٹ؟ ہاں چلیں آپ کہہ لو آپ سوالات رکھتے ہیں جناب مفتی وہ والے بھائی کے پاس کیا نام ہے ان کا کیا نام ہے یار اس کا واجدی کے پاس سوال رکھتے ہیں آپ رائٹ؟ نہیں اکثر اسکالرز کے ان کے علاوہ بھی رکھتے ہیں سوال رکھتے ہیں آپ ان کے پاس اکثر رکھتے ہیں. اب مجھے یہ بتائیے ان سے پوچھ کے آ کے آپ وہاں جائیے گا پوچھ کے بتائیے گا کہ ان اسپیسیفک احادیث کو کس نے انکار کیا؟ اچھا ٹھیک اوکے خیر لیکن میں یہ اہل حدیث و جماعت ہونا چاہیے اہل سنت و جماعت ہونا چاہیے. اچھا سلمان بھائی کیسے انکار کرتے ہیں؟ کنڈیشن لگا رہے ہو اہل سنت ہونا چاہیے کیونکہ سر آپ اگر آپ قرآن سے پوچھیں گے وہابیوں سے پوچھیں گے وہ انکار کر دیں گے کسی بھی حدیث کو ان کی تو مرضی ہے نا. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں اہل سنت و جماعت کی بات کرنی ہے نا. نہیں آپ کا مطالبہ غلط نہیں ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ نے غلط چیز پوچھی ہے میں یہ بولنا چاہ رہا ہوں کہ یا تو آپ وہابی ہو جائیں اور میں آپ کی بات مان لوں گا. ارے بھائی میں تو بولتا ہوں دوست نام ہے وابی نام ہے بابی نام ہے بابی مرزائی انجینئر مرزا کے میں نے جان بوجھ کے چھیڑا میں کہ ساحل کچھ بولے گا بھی. خیر چلے یار بہت لمبی بات ہو جائے گی. میں قرآن میں نہیں ہے متا قرآن کی کسی آیت میں نہیں ہے اور جس آیتوں سے حوالہ لیا جاتا ہے وہ سورہ آیت نمبر 27 4:24 کو اگر آپ پڑھ لیں تو اس کے اندر متا کا ورڈ ایکسپلیسٹلی موجود ہے سر. ہاں تو ورڈ سے کیا ورڈ تو زنا کا بھی موجود ہے تو کہ زنا جائز تھوڑی ہے قرآن میں نہیں وہ اس میں متا موجود ہے ان فارم آف انٹرکورس. ہاں ٹھیک ہے اوکے فار یوٹیلائزیشن آیت نمبر 27 میں جو 27 میں مان ہی نہیں رہا کہ 24 کے ساتھ آئی ہے 27. نہیں تو آپ کو نہیں منوا رہا نا میں جنرلی بتا رہا ہوں. نہیں جنرلی میں کہتا ہوں آپ مان جاؤ گے تو کہ مزہ 4,500 لوگ دیکھ رہے ہیں. میں انہیں کہتا ہوں بھائی 27 جو ہے 24 کے ساتھ آئی تھی وہ کہیں گے نہیں پروف کرو کہ آئی تھی. ڈوڈ یو آر گوئنگ ان رانگ ڈائریکشن. سلمان پتہ کیا بات ہے آپ کو نا سیریسلی اسپیکنگ آپ اتنے اچھے forget everything now forget the discussion. ارے نہ کیا کرے تعریف یار لوگ پیچھے جا کے پوچھتے ہیں تعریف. ہاں forget everything right now. میں آخری بات کروں گا پھر میں میوٹ کر کے جا رہا ہوں. ٹھیک اوکے. You are such a nice person my friend. Seriously you are backing up a wrong position. آپ ہارے ہوئے گھوڑے کو بیک اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لٹرلی اسپیکنگ آپ اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. آپ جلیبیاں بنا سکتے ہیں ضرور اور آپ بڑی اچھی بناتے ہیں انٹلیکچوئل بناتے ہیں رائٹ بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یو کین ناٹ جسٹیفائی اٹ ہینس یو ہیو ٹو ریجیکٹ اٹ. آپ اب جو ہے نا زیادہ وہ آتا نہیں تھا ہمارے پاس ایک پاگل سا شخص آپ اس وقت وہ بنتے جا رہے ہیں عباس بنتے جا رہے ہیں اور ایونچولی ان دا نیکسٹ کپل آف ایئرس یو ول بی لائک ہم ہو ول ایکچولی ڈیناؤنس بخاری اینڈ مسلم ایز ویل. And this is coming and you are ready. اچھا میں نے کبھی you will I said will I'm giving you a prediction of the future my friend. اچھا نہیں I'm giving you a prediction of the future so obviously prediction ہے نا میں prophet بن رہا ہوں prediction دے رہا ہوں. So my friend میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں ہم لوگوں کو سنتے رہیں اور ریسرچ کرتے رہیں انشاءاللہ و تعالی اللہ تعالیٰ کی برکت اور مہربانی کے ساتھ آپ اگلے 1-2 سال کے اندر یا تو اسلام چھوڑ دیں گے یا آپ اپنا نیا ورژن آف اسلام لے کے آئیں گے عباس آگا کی طرف. میری طرف سے سر آپ کو بہت بہت تھینک یو. آپ آتے ہیں ساحل بھائی آپ کنٹینیو کریں. آپ فرسٹ اسٹریم میں بات کرتے ہیں چلیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوئی نہیں ہوا ابھی 2-3 سال پورے نہیں نا ہوئے ابھی 4 مہینے میں آپ سے گپ شپ لگا. پہلے تو یہ زندہ رہے یار اتنے سال یہی بڑی بات ہے اس کے بعد کی بات دیکھی جائے گی. اچھا آپ کا سلمان بھائی آپ کا پوزیشن کیا ہے مطلب متا جو ہے وہ الاؤ کیا تھا رسول اللہ نے یا نہیں کیا؟ میں نے ابھی تک پڑھا ہے میں ابھی روایتوں پہ تو دیکھ رہا ہوں تھوڑی روایتیں دیکھی ہیں میں نے ابھی متا پہ جو بھی ہیں قرآن میں تو نہیں ہے کہیں سے کہیں تک متا بلکہ دوسری آیتیں ایسی ملتی ہیں جو اس کو کھنڈن کر دیتی ہیں. یعنی کہ میں نے آپ کو ریفرنس بھی سینڈ کیا تھا سورہ روم میں سورہ آراف میں تو اس میں لگتا ہے کہ لائف لانگ یار جو حدیثیں ہیں حدیثوں میں نے ابھی جو حدیثیں دیکھی ہیں تو اس میں کیا ہے کہ ساری کی ساری حدیثوں میں ایک دوسرے کو آپ اکٹھا رکھ ہی نہیں سکتے اتنا تضاد ہے اس میں. حالانکہ صحیح ہے اور یعنی کہ ایک حدیث بتا رہی ہے کہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 87 نازل ہوئی جو بالکل آخر میں اور اسکالرز ایک طرف مان رہے کہ سورہ نساء کی جو قرآن کی آیت ہے نا اس سے جائز ہوا ہے اور سورہ نساء کی اس آیت میں اور سورہ مائدہ کی آیت نمبر 87 میں سالوں سال کا فرق ہے. تو یہ دونوں ہی آپس میں نہیں بیٹھتا. ایک روایت میں آتا ہے وہ کہتے ہیں کہ کسی کہنے والے نے کہا کہ دیکھو نبی نے الاؤ کر دیا. ایک روایت میں آتا ہے کہ بھائی قرآن نازل ہو گیا تھا آیت تھی اس میں
किसी ने कभी मनसूख ही नहीं हुआ। एक कहते कि मनसूख हुआ, आया तो मनसूख आपके हुआ। हिसाब से ये हदीसें सब जितनी भी है ये सब फेक हदीस है? बिल्कुल, मैं कह रहा हूँ कि आपको जो भी हदीसें है ना, मजबूती में आप देखो, सिर्फ ये कि हमें हजारों के लाखों के खजाने से एक हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मिल जाए, मैं इस जज्बे की इज्जत करता हूँ। लेकिन क्या उनके नाम पे आप हर चीज परोस दोगे आवाम को, बिना उसको दोबारा से रिसर्च किए हुए? ये जो अपने 1200 साल पहले रिसर्च होगी हमारे स्कॉलर्स ने, उसको आप दोबारा करो ना रिसर्च, दोबारा उसमें कहीं कमियां निकलेंगी। लेकिन क्योंकि आप कट्टर हो गए हो, खासतौर से हमारे अहले हदीस भाई, उनके चक्कर में काफी चीजें बहुत फैली हैं, और मैं इनको ज़ाहिरिया सेक्ट बोलता हूँ। आपके पीछे पड़ जाएंगे अहले हदीस? नहीं नहीं, मेरे पीछे पड़े नहीं, मैं उनके पीछे पड़ा हूँ बहुत सालों में, हम नहीं आते तो खैर ये है। आप बस इतना ही कहना चाहूंगा। तो कुरान में तो मुझे नहीं मिला, रिवायतें कुछ चेक की हैं, बहुत तादाद है, मतलब कोई एक स्कॉलर नहीं है, मैं यहाँ से बोल रहा हूँ स्पेस से, जो भी मेरे मुस्लिम स्कॉलर हैं, अहले हदीस, देवबंदी, शिया, सुन्नी, कादियानी, जो भी हैं, अगर वो हदीसों को मानते हैं, तो हदीसों को आप एक पेज पे नहीं इकट्ठा कर सकते तमाम हदीसों को मिला के। वो ऐसा लगेगा कोई मजाक कर रहा है, कोई कह के चला गया, नबी ने कह दिया, कोई कह रहा है कि हम उमर के जमाने तक करते थे, कोई कह रहा था नहीं नहीं नबी के जमाने में करते थे, इधर मना कर दिया था। तो खेल चल रहा है, और इस तरह से फिर कुरान से तो कहीं मिल ही नहीं रहा, तो फिर उसको आप समझ रहे ना, फिर खेल ही है वो सब, उसको आप एक पेज पे लाके नहीं ठीक है, कर सकते। चलिए मेरे ख्याल से आपने अपना पॉइंट रख दिया है और हमने अपना पॉइंट रख दिया है। इसको आज यहीं पे खत्म करते हैं क्योंकि 1 बजने वाले हैं, और लास्ट टाइम भी मैंने बताया था कि हम कोशिश करेंगे कि जो स्ट्रीम हो वो मैक्सिमम 4 घंटे की हो, और उससे पहले ही हम खत्म करने की कोशिश करेंगे। सेकेंड पार्ट हम इसका सेकेंड एपिसोड चाहिए तो कर लेंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा लंबी स्ट्रीम जो है वो लोगों के लिए देखना भी मुश्किल हो जाता है, और फिर थकान भी हो जाती है, बैक इशू भी हो जाता है, जो कि मुझे ऑलरेडी चल रहा है। तो बहुत बहुत शुक्रिया सलमान भाई आपका, और ताहिर भाई आपका, एडम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, गालिब भाई जुड़े थे और मसूद जुड़ा था, सभी का शुक्रिया। और जितने दर्शक हमको देख रहे थे आप सभी का भी बहुत बहुत शुक्रिया, और जितने लोगों ने फाइनेंशियल सपोर्ट किया है जीपे के थ्रू, पेटीएम के थ्रू, या फिर सुपर चैट या सुपर स्टिकर्स के जरिए से, आप सभी लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है बहुत सारी चीजें आपको सीखने मिली होंगी, और जो हमारे मोमिन भाई हैं उनकी जो लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग है वो समझने मिली होगी आपको, किस तरीके से वो सोचते हैं, और बहुत सारे जो मुसलमान भाई बहन हैं उनको समझ में भी आया होगा कि कितनी सारी प्रॉब्लमेटिक चीजें इस्लाम के अंदर है जिसको लोग सही मानते हैं और उसका डिफेंड भी करते हैं। और हमारा मकसद भी बस यही है कि आप लोगों को बताया जाए कि ये सब चीजें मौजूद है इस्लाम में, टेक्स्ट में, जिसको लोग सही मानते हैं, और आप क्या इस बारे में सोचते हैं उसको आपको खुद को गौर करना है। हमारा मकसद बिल्कुल मुसलमानों को जलील करना या नीचा दिखाना, ये बिल्कुल हमारा मकसद नहीं है। मैंने एक वीडियो अपलोड की है शाम के वक्त कि मेरा मैसेज मुसलमानों और गैर मुसलमानों को, आप ज़रूर वो देखिए कि मैं मुसलमानों के लिए क्या सोचता हूँ, क्या मेरा मैसेज है। आप लोग प्लीज़ उसको ज़रूर देखिएगा। ताहिर भाई का चैनल है द मैन्यूमीटर, आप लोग उसको भी सब्सक्राइब कर ले। और फैज़ का हमारा चैनल है फैज़ द ह्यूमैनिस्ट मुर्तद, उसका चैनल आप सब्सक्राइब कर ले। एडम का चैनल है दी एडम सीकर उर्दू, और एडम सीकर नाम से आप लोग उसको भी सब्सक्राइब कर ले। और हमारा जो नया सीरीज यानी पुराना जो सीरीज था इस्लाम से इंसानियत तक, वो भी हम जल्द से जल्द स्टार्ट करेंगे। एक चीज बता दूं कि आज मुझे एक कॉल आया था एक फीमेल का, और आप यकीन मानिए वो उनकी बातें सुन के मैं इतना इंस्पायर हुआ और खुश हुआ कि ये जो फीमेल थी ये पहले एक मजहब से बिलोंग करती थी, आप उसको हिंदुइज्म से ही जोड़ लीजिए, और उसके बाद उनको कई सारे बातों का उनको जवाब नहीं मिला उस मजहब में, तो उनको फिर इस्लाम उन्होंने स्टडी किया, और वो इतना मुतासर हुई इस्लाम से कि उनके सारे सवालों के जवाब उनको उसमें नजर आए, और उन्होंने इस्लाम कबूल करके बाकायदा 2015 में उन्होंने कबूल किया, और बाकायदा उस पर प्रैक्टिस किया। जो इंटरेस्ट के पैसे उनको आते थे बैंक से, वो सब उन्होंने उसको साइड में रखा, उसको इस्तेमाल भी नहीं करती थी वो। हिजाब पूरा प्रॉपरली करने लगी वो, और नमाजें पढ़ने लगी। इतना मतलब शिद्दत से उन्होंने इस्लाम को फॉलो किया कि वो अपने घर वालों को, माँ को, और उनके जो वालिद थे उनके पीछे पड़ गई वो कि आप लोग भी इस्लाम कबूल करो ताकि आप जहन्नम में ना जाए।
یعنی اتنا سیریسلی انہوں نے فالو کیا، لیکن کچھ سوالات جو ہے پھر بھی ان کو یعنی اسلام کی جو ٹیچنگز ہے وہ ان کو تھوڑی چبھ رہی تھی کہ ایسا کیوں ہے ویسا کیوں ہے، اس کے باوجود بھی وہ اسلام کو پوری طریقے سے فالو کر رہی تھی۔ اب ہوا کیا کہ ریسنٹلی 1 ویک پہلے وہ کچھ چیز ڈھونڈ رہی تھی اور میرا چینل ان کے سامنے آیا اور انہوں نے میری ویڈیوز دیکھی، اور آپ کو بتاؤں انہوں نے مجھے کہا کہ 2 دن پہلے انہوں نے اسلام چھوڑ دیا، 2 دن پہلے انہوں نے اسلام چھوڑ دیا، اور انہوں نے کہا کہ یار میں اتنا سیریسلی یہ چیز کو فالو کر رہی تھی، میں نے اپنا ٹائم برباد کیا 6 سال۔ تو میں نے ان سے کہا کہ اور ایک دم جینیون کیس ہے، ایک دم جینیون کیس، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ ایک کام کریے، آپ یو کین بی این انسپریشن فار مینی ریورٹس، اور جو لوگ اسلام میں ہیں اور جو وقت برباد کر رہے ہیں اپنا، ان کے لیے بھی آپ ایک بہت بڑے انسپریشن بن سکتے ہو۔ تو میں نے ان سے کہا ہے کہ آپ تھوڑا ہمت پیدا کریے اور پوائنٹرز نوٹ کریے، کیونکہ انہوں نے جس طریقے سے ڈسکشن کی بہت ساری پوائنٹس ان کے ایک دم ویلڈ تھے، کہ اور ہم جس طریقے سے سوچتے ہیں وہ بھی اسی طریقے سے سوچ رہی تھی۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ میں اس پہ غور کروں گی، اور اگر موقع ملا تو میں ان کو ضرور اپنے چینل پہ بلاؤں گا تاکہ وہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرے۔ تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ کئی سارے لوگ جو ہے ہماری ویڈیوز دیکھ کر اس کٹرتا سے باہر آ رہے ہیں، اگرچہ وہ اسلام کو نہیں چھوڑ رہے لیکن ان کے اندر جو کٹرتا ہے وہ ختم ہو رہی ہے، اور کئی سارے لوگ اسلام سے بھی باہر آ رہے ہیں۔ تو آپ سبھی لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ ہمیں سپورٹ کریے، ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے تاکہ کوئی اس ٹریپ میں نہ پھنسے جو ایک سافٹ ورژن یا ایک شوگر کوٹڈ ورژن ہمارے علماء کے طرف سے بتایا جاتا ہے، اس میں آپ نہ پھنسے۔ بلکہ میں جتنے ہمارے مسلمان بھائی اور بہن ہیں ان سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ آپ خود قرآن اور حدیث کا مطالعہ کریں اور دیکھیں کیا یہ واقعی میں انسانیت کو پروموٹ کرتا ہے، کیا اس کے نزدیک ایک انسان ہے یا پھر وہ انسانیت کو 2 حصوں میں بانٹتا ہے۔ ان سب باتوں کا آپ خود مطالعہ کریں، سوچے سمجھے، اور اس کے بعد فیصلہ کریں کہ کیا آپ کو اس میں وقت دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے۔ تو آپ سبھی لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اور جتنے لوگوں نے سپر چیٹ سپر اسٹیکرز بھیجا ہے آپ سبھی کا بھی بہت بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، اور اسی کا ہی ایپیسوڈ 2 میں سوچ رہا ہوں کرنے کے لیے۔ اس میں میں چاہوں گا کہ ہمارے جتنے مسلمان بھائی ہیں وہ متا کے اوپر تھوڑی ریسرچ کرے اور کچھ ایک اسٹرانگ آرگیومنٹ لے کے آئے تاکہ ہمارے جو اعتراض ہے وہ غلط ثابت ہو اور آپ کی جو باتیں ہیں وہ صحیح ثابت ہو۔ جو باقی مسلمان کالرز لائن میں ہیں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ نیکسٹ لائیو میں آپ ضرور جڑیے۔ بہت بہت شکریہ دوستو، اپنا خیال رکھیے، اپنے آس پاس والوں کا بھی خیال رکھیے، کٹرتا سے دور رہیے، انسانیت کو پروموٹ کیجیے، انسانیت اپنے اندر پیدا کیجیے۔ ونس اگین بہت بہت شکریہ۔ جے ہند،